मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अजीज दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके तमाम घर वालों को तमाम परेशानी से, तमाम बला मुसीबत से महफूज व मामून अता फरमाए। दोस्तों, आज फिर से आप सब के दरमियान एक और न्यू वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज के वीडियो का टॉपिक है तरक्की दुकान और कारोबार। अगर किसी की दुकान ना चलती हो या फायदा कम होता हो या खरीदार कम तादाद में आते हो तो इस सूरत में इस दुआ को रोजाना दुकान खोलते ही 7 मरतबा पढ़े। अगर पढ़ने नहीं आता हो तो इस दुआ को रोजाना सुने। इंशाअल्लाह ताला दुकान खूब चलेगी और खरीदार बहुत आएंगे। अगर दुश्मन ने तावीज, धागे या जादू वगैरह के जरिए दुकान की आमदनी बंद कर रखी हो तो इसी दुआ को रोजाना सुबह दुकान खोलते ही 11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ पढ़े। अगर पढ़ना नहीं आता हो तो रोजाना बाकायदा पाबंदी के साथ सुने। इंशाअल्लाह ताला दुश्मन के वार से असरात खत्म हो जाएंगे और अल्लाह के फजल से दुकान दोबारा चलना शुरू हो जाएगी। रोजाना इस दुआ को पढ़े। अगर पढ़ने नहीं आता हो तो रोजाना पाबंदी के साथ इस दुआ को सुने। इंशाअल्लाह ताला आपकी दुकान में बेपनाह खैर व बरकत अता फरमाएगा अल्लाह ताला, और दुश्मन की दुश्मनी से अल्लाह ताला निजात अता फरमाएगा। बद नजरों की नजरी से अल्लाह ताला महफूज अता फरमाएगा। इस दुआ को रोजाना पाबंदी के साथ सुने। अल्लाह ताला फजल फरमाएगा, करम फरमाएगा, रहम फरमाएगा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे। क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। दोस्तों, आइए इस दुआ को शुरू करते हैं। आप हजरात इत्मीनान के साथ सुने। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम स्वलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम स्वलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम स्वलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा बिस्मिका इब्तदयतु व बिकरमिक इफ्तदयतु व बिनूरि कुदसिक इह्तदयतु व बिफज़लिका अस्तगीस व अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक या गनियुल अज़ीम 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 या बदीउल अजाइब बिल खैर अल्लाहुस समद या बदीउल अजाइब बिल खैर अल्लाहुस समद या बदीउल अजाइब बिल खैर अल्लाहुस समद या हफीज़ या रज़्ज़ाक़ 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 या हफीज़ या रज़्ज़ाक़। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन अनवाइर रिज़्क़ि वल फुतूहात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन अनवाइर रिज़्क़ि वल फुतूहात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन अनवाइर रिज़्क़ि वल फुतूहात। या वकीलुल कफील या वकीलुल कफील या वकीलुल कफील
يا وكيل الكفيل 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 اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك يا حفيظ يا رزاق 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 فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا
تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله